बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। आप देख रहे हैं अलिफ न्यूज़ और मैं हूं आपके साथ माजिद अली। शामिल करते हैं पाकिस्तान और दुनिया भर से ब्रेकिंग न्यूज़ हेडलाइंस। शाम में इसराइली बमबारी सदारती महल निशाने पर तुर्की के लिए फैसला कुल लम्हा आ गया। न्यूज़ रिपोर्ट के मुताबिक इसराइल ने गुज़िश्ता रात दिमश्क शाम के दारुल-हुकूमत पर तबाहकुन फ़ज़ाई हमले किए। सदारती महल समेत मुतअद्दिद हसास तंसीबात को निशाना बनाया गया, लेकिन इसी दौरान इसराइल पर भी ज़ोरदार जवाबी हमले हुए। यमन के हौसी बागियों ने इसराइल पर बैलिस्टिक मिसाइल दाग दिए और अब इसराइल के जनूबी इलाकों में सायरन बजने लगे हैं। लोग बंकर्स में छुपने पर मजबूर हो गए। न्यूज़ रिपोर्ट के मुताबिक इसराइली डिफेंस फोर्सेस ने तस्दीक की है कि वो खतरात को इंटरसेप्ट करने की कोशिश कर रही है। इसराइल के एयर डिफेंस ने एक्टिव होकर इन मिसाइलों का जवाब दिया, लेकिन खतरा अभी टला नहीं। इसी दौरान आलमी सतह पर भी सूरत हाल तेजी से बिगड़ती नजर आ रही है। बरतानवी अखबार एक्सप्रेस यूके के मुताबिक नेटो रूस के खिलाफ जवाबी कार्रवाई पर गौर कर रहा है। रूस पर इल्ज़ाम है कि वो मशरकी यूरोप में सिविलियन एविएशन और मैरीटाइम ट्रैफिक को जैम कर रहा है और इससे हवाई जहाज़ों के क्रैश होने का खतरा है। यानी दुनिया के हालात तेज़ी से बिगड़ते जा रहे हैं। दूसरी तरफ ईरान की फ़ज़ाई हदूद मुसलसल बंद हो रही है। एयर डिफेंस सिस्टम्स एक्टिव हैं और ईरानी सुप्रीम लीडर ने खबरदार कर रखा है कि अगर अमेरिका या इसराइल ने दोबारा हमला किया तो इन्हें शदीद जवाब दिया जाएगा। न्यूज़ रिपोर्ट के मुताबिक ये सूरत हाल बता रही है कि मशरिक़ वस्ता के बाद रूस यूक्रेन महाज भी तेजी से गर्म हो रहा है। इसराइल को हौसी हमलों से निमटना पड़ रहा है, जबकि ईरान खामोशी से लेकिन वाज़ेह इशारे दे रहा है कि वो तैयार है। आने वाले दिनों में कुछ भी हो सकता है। दिमश्क पर कब्जा, तेल अवीव पर हमला या मास्को से किसी नई आग का भड़कना। खबर के अगले हिस्से में बात करते हैं। दोबारा हमला हुआ तो अमेरिका पर पहले से बड़ा वार करेंगे ईरानी सुप्रीम लीडर। आयतुल्ला खामनाई ने खबरदार करते हुए कहा है कि अगर ईरान पर दोबारा हमला किया गया तो इसका जवाब पहले से कहीं ज़्यादा सख्त दिया जाएगा। खामनाई का कहना है कि कौम अमेरिका और इसके पालतू सुहूनी हुकूमत के काबिल खड़ी है। नए हमले की सूरत में हम इससे कहीं बड़ा वार करेंगे, जो हमने अल उदैद बेस पर किया। आयतुल्ला खामनाई ने गुज़िश्ता माह जंग के दौरान कतर में अमरीकी फौजी अड्डे अल उदैद पर ईरानी मिसाइल हमले का हवाला देते हुए कहा कि ईरान ने जिस अड्डे को निशाना बनाया वो खित्ते में अमेरिका का नहायत हसास मरकज़ था और इससे भी बड़ा वार अमेरिका और दूसरों पर किया जा सकता है। ईरानी सुप्रीम लीडर आयतुल्ला खामनाई ने ईरानी सफारतकारों को भी खबरदार कर दिया है कि वो मुकम्मल तैयारी के साथ काम करें और रहनुमाई पर अमल करें। खबर के अगले हिस्से में बात करते हैं। शाम द्रोज़ कम्युनिटी और हुकूमत के दरमियान जंगबंदी मुआहदा तय पा गया। शाम में द्रोज़ अक़लियत और रियासती क़यादत के दरमियान कशीदगी के बाद जंगबंदी मुआहदा तय पा गया है। शामी वज़ारत दिफ़ा के मुताबिक सवेदा शहर से फ़ौज का मरहलावार इनखला शुरू हो चुका है। सवेदा में मौजूद गैर कानूनी गिरोहों के खिलाफ सिक्योरिटी कार्रवाई मुकम्मल हो चुकी है, जिसके बाद अमन व अमान की सूरत हाल मामूल पर लाने के लिए फ़ौजी इनखला का फैसला किया गया। मुआहदे के तहत फ़रीक़ैन मकामी खुदमुख्तारी और रियासती अमलदारी के दरमियान तवाज़ुन पर मुत्तफ़िक हो चुके हैं। इलाके में हालिया कशीदगी के बाद शहरी मामूलात ज़िंदगी की बहाली के मुंतज़र हैं। बैनुल अक़वामी मुबस्सिरीन ने पेशरफ्त को मस्बत करार दे दिया। खबर के अगले हिस्से में बात करते हैं। शाम पर इसराइली हमले नाकाबिले कबूल हैं, तुर्किया का शदीद रद्द-ए-अमल। तुर्क वजारत खारजा के जारी करदा बयान में खबरदार किया गया है कि इसराइल की हालिया कार्रवाई खित्ते में अदम इस्तेहकाम में मज़ीद इजाफा कर रही है। उन्होंने कहा है कि शामी अवाम को बरसों बाद अमन से जीने का एक तारीखी मौका मिले है, जिसे इस तरह के हमलों से ख़तरात में डाला जा रहा है। तुर्क वजारत खारजा ने फ़रीक़ैन पर जोर दिया कि वो शामी हुकूमत के साथ मिलकर देरपा अमन कायम करने की कोशिशें करें ताकि अवाम को सुकून का सांस नसीब हो। तुर्किया ने आलमी बरादरी से भी अपील की है कि वो मशरिक़ वस्ता में जारी कशीदगी के खात्मे के लिए मस्बत किरदार अदा करे। खबर के अगले हिस्से में बात करते हैं। ज़ेलेंस्की के आबाई शहर समेत मुख्तलिफ मकामात पर रूसी हमले। इन रूसी हमलों में एक बैलिस्टिक मिसाइल और 28 ड्रोन्स का इस्तेमाल किया गया। अमरीकी मीडिया के मुताबिक यूक्रेन के वस्त में वाक़या सदर ज़ेलेंस्की के आबाई शहर
کرائف سمیت ملک کے 4 اہم حصوں میں روسی بمباری کا سلسلہ جاری رہا۔ کرائف شہر کے فوجی انتظامیہ کے سربراہ نے بتایا ہے کہ روس کی جانب سے 1 بیلسٹک میزائل اور 28 ڈرونز کا استعمال کیا گیا۔ یوکرینی صدر زیلنسکی کا کہنا تھا کہ روسی حملے میں ان کے 15 شہری زخمی ہوئے۔ کرائف میں روسی حملے کا مقصد شہر کے توانائی مراکز کو تباہ کرنا تھا۔ یوکرینی صدر زیلنسکی نے مزید بتایا کہ مجموعی طور پر یوکرین میں 3 لوگوں کی ہلاکت ہوئی، جن میں 1 سومی اور 2 خرکیو کے مختلف علاقوں میں ہوئے۔ امریکی خبرساں ادارے کا بتانا ہے کہ روسی افواج نے گزشتہ رات میں 728 ڈرون حملے کے لیے استعمال کیے گئے، جس سے پتہ چلتا ہے کہ روس اب ڈرونز استعمال میں اضافہ کر رہا ہے۔ خبر کے اگلے حصے میں بات کرتے ہیں فرانس، برطانیہ اور جرمنی کا ایران پر دوبارہ پابندیاں لگانے کا عندیہ۔ فرانس، برطانیہ اور جرمنی کی جانب سے ایران پر ایک بار پھر پابندیاں لگانے کا عندیہ دے دیا گیا۔ ایران نے پیش رفت نہ کی تو پابندیاں بحال کر دی جائیں گی۔ غیر ملکی خبرساں ادارے کی رپورٹ کے مطابق یورپی ممالک کی جانب سے ایران پر اگست کے آخر تک اقتصادی پابندیاں بحال کرنے کا عندیہ دیا گیا ہے۔ امکان ہے عالمی ادارے سے معاہدہ نہ کرنے کی صورت میں فرانس، برطانیہ اور جرمنی پھر سے ایران پر سختیوں کے ذریعے دباؤ ڈالیں گے۔ فرانس کا کہنا ہے کہ ایران نے پیش رفت نہ کی تو ہتھیاروں اور بینکاری سے متعلق پابندیوں کے ساتھ ساتھ دیگر پابندیاں بھی بحال کر دی جائیں گی۔ ایران نے کہا ہے کہ یورپی پابندیوں کی بحالی ایران کے جوہری معاملے میں یورپ کا کردار ختم کر دے گی۔ امریکہ سے گفتگو اس صورت ہو سکتی ہے جب حملے نہ کرنے کی ضمانت دی جائے۔ یہ بات قابل ذکر ہے کہ ایران سے نیوکلیر ڈیل کے لیے امریکہ، برطانیہ، فرانس اور جرمنی نے اگست کے اختتام تک کی ڈیڈ لائن مقرر کرنے پر اتفاق کر لیا ہے۔ غیر ملکی ذرائع ابلاغ کا کہنا ہے کہ امریکی وزیر خارجہ مارکو روبیو نے برطانیہ، فرانس اور جرمن ہم منصبوں کو ٹیلی فون کیا اور اس بات پر اتفاق کیا کہ ایران کے نیوکلیر پروگرام پر حتمی سمجھوتے کے لیے اگست کے اختتام تک کی ڈیڈ لائن دی جائے۔ رپورٹ کے مطابق یہ ممالک ڈیل نہ ہونے کی صورت میں ایران پر اقوام متحدہ کی سلامتی کونسل کی وہ تمام پابندیاں پھر سے عائد کرنے کا ارادہ رکھتے ہیں جو سن 2015 میں ایرانی نیوکلیر ڈیل کے موقع پر اٹھائی گئی تھیں۔ خبر کے اگلے حصے میں بات کرتے ہیں بنگلہ دیش میں حسینہ واجد کے آبائی ضلع میں جھڑپیں۔ بنگلہ دیش کے ضلع گوپال گنج میں پرتشدد جھڑپوں کے دوران کم از کم 4 افراد جاں بحق اور 13 سے زائد زخمی ہو گئے۔ یہ ضلع سابق وزیر اعظم شیخ حسینہ واجد کا آبائی علاقہ ہے اور ان کی جماعت عوامی لیگ کا مضبوط گڑھ سمجھا جاتا ہے۔ ضلعی صحت افسر ڈاکٹر ابو سعید نے بتایا ہے کہ مرنے والوں کو گولیوں کے زخم آئے تھے، جبکہ دیگر 13 زخمیوں کو بھی ہسپتال داخل کیا گیا، جن میں سے زیادہ تر گولیوں سے زخمی ہوئے ہیں۔ عبوری حکومت نے صورتحال قابو میں رکھنے کے لیے علاقے میں فوری طور پر کرفیو نافذ کر دیا ہے، جبکہ امن و امان بحال کرنے کے لیے فوج، پولیس اور بارڈر گارڈز تعینات کر دیے گئے ہیں۔ عوامی اجتماعات پر پابندی عائد کرتے ہوئے دفعہ 144 نافذ کر دی گئی ہے۔ یہ واقعہ ایک ایسے وقت میں پیش آیا جب ملک میں یوم سوگ منایا جا رہا تھا، جو گزشتہ برس حسینہ واجد حکومت کے خاتمے اور بغاوت کی یاد میں منایا جاتا ہے۔ نیشنل سٹیزن پارٹی کے رہنماؤں نے گوپال گنج میں ریلی نکالی، جس کے بعد حالات کشیدہ ہو گئے۔ بھارت میں موجود سابق وزیر اعظم شیخ حسینہ واجد پر مظاہرین کے خلاف کریک ڈاؤن کا الزام ہے، جس میں 1400 سے زائد افراد مارے گئے تھے۔ الیکشن کمیشن نے بھی عوامی لیگ کا انتخابی نشان اپنی ویب سائٹ سے ہٹا دیا ہے اور پارٹی کی تمام سرگرمیاں عدالت کے فیصلے تک معطل کر دی ہیں۔ عبوری حکومت کے سربراہ محمد یونس نے خبردار کیا ہے کہ تشدد میں ملوث عناصر کو سخت سزا دی جائے گی اور ان کے خلاف فوری کارروائی کی جائے گی۔ ناظرین، اب تک کے لیے اتنا ہی۔ مزید خبریں لے کر بہت جلد آپ کی خدمت میں حاضر ہوں گے۔ تب تک کے لیے اپنا خیال رکھیے گا۔ اللہ نگہبان۔